औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज हम सूरह आले इमरान की आयत नंबर 5 से अपने लेक्चर का आगाज़ करेंगे। अल्लाह ताला ने कुरान पाक में जगह जगह हमें कहा है कि इसको समझो, कुरान पाक पर गौर करो। तो खाली अरबिक खाली वो पढ़ लेना काफ़ी नहीं है, हमें उसके तर्जमे को समझना चाहिए और उसके लिए आप ना भी तफसीर में पढ़ें। अगर आपके पास वक्त कम है तो सिर्फ़ तर्जमा भी जो है ना वो हमें बहुत कुछ तो हमें वहीं से ही समझ आ जाता है। कुरान पाक में इतनी सादा लिखा हुआ है कि हर उम्र का हर इंसान तो उससे जो है ना कुछ सीख सकता है। आप कितना भी बड़े आलम ना हो, लेकिन इसमें वो इल्म है कि जो हमें हमेशा सोचने के लिए नई जहतें, नई डायरेक्शंस और एक स्पेस है जो हमेशा रहती है। जितनी बार आप पढ़ेंगे उतना ही ज़्यादा सीखेंगे। ख़ुद कुरान पाक इस बात की गवाही दे रहा है कि इस किताब को हमने समझने के लिए आसान कर दिया। तो आप ज़िंदगी की किसी भी मुश्किल में हैं, जब आप तर्जुमा पढ़ेंगे, इसको समझेंगे, तो आप देखेंगे कि आपको कोई ना कोई हल, कोई ना कोई एनर्जी, कोई ना कोई एक नई जो है ना एक बात आपको मिलेगी। आपको ज़िंदगी को बामकसद बनाने के लिए जो है ना यहाँ से ज़बरदस्त किस्म के क्लूज़, ज़बरदस्त किस्म की चीज़ें, फ़ोर्स, एनर्जी आपको मिलेगी। तो आपको जितना भी वक्त अगर आपको मिले तो आप जो है ना, बल्कि वक्त तो निकालना चाहिए इतने बड़े कामों के लिए, तो आप जो है ज़रूर उसका तर्जुमा पढ़ें, उस पर गौर करें। हम मुसलमान तो हैं, क्या हमने उस मुसलमान होने का हक़ अदा किया? क्या हमने वाकई पूरी सच्चाई के साथ जो है इस्लाम को कबूल किया? अगर हमने सच्चाई के साथ कबूल किया तो फिर हम कैसे हो सकता है कि हम अपना ही दीन ना समझें, उसको पढ़ना ही ना चाहें? तो अगर हम ऐसा नहीं चाहते तो फिर वो सच्चाई पूरी तो नहीं है ना। तो सच्चाई में अभी बहुत कमी है, और ज़िंदगी में किसी मामले में ज़रूर हमें सच्चाई होगी, लेकिन हमें ये मानना चाहिए कि अगर हम जिस दीन के पैरोकार हैं हम उसको समझते भी नहीं हैं तो वो हक़ अदा नहीं है। तो कोशिश हमें पूरी करनी चाहिए। ख़ुद अल्लाह ताला हमारी आसानी के लिए कहता है कि जब फ़ारिग हो, जितना टाइम बचे, तो अल्लाह ताला की तरफ रुजू करो, अल्लाह की इबादत करो। इबादत में सबसे ज़्यादा जो मुकाम व मर्तबा ये है कि हम उसको, अल्लाह ताला की जो पैगाम है उसको समझें। सिर्फ समझने के लिए ये हमें अता किया गया। उस वक्त ज़बान अरबिक थी तो ये अरबी में नाजिल हुआ। इन लफ्ज़ों में भी, चूँकि ये खुदा का कलाम है, अल्लाह का कलाम है, उसकी अरबी में भी एक बहुत बड़ी फजीलत है, लेकिन उसका वो तो किताब हमें कह रही है कि मुझे समझो और अमल करो। तो मैं आपको ये बताऊँ कि जितना आपके पास इल्म होगा ना, आपके अमल में उतनी ही रिफ़ाइनमेंट आएगी। यानी अगर आपको एक बात का पता ही नहीं है ना, तो आपको उसका यकीन नहीं होगा। जितना इल्म आएगा उतना यकीन आएगा, उतना अमल आएगा। बस ये है कि आप पर अल्लाह का करम हो, आप पॉजिटिव हों और अल्लाह ताला हमें उस इल्म को संभालने, मुस्बत लाइन पे ले जाने की तौफीक दे। लेकिन जो है अमल की परफेक्शन के लिए इल्म का होना, ज़्यादा से ज़्यादा इल्म का होना बहुत ज़रूरी है। यही वजह है कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इल्म में इजाफ़े की दुआ की। यही वजह है कि अल्लाह ने हर नबी पर जब अपने सबसे बड़े ख़जाने का ज़िक्र किया तो वो हिकमत और दनाई थी, इल्म था। यानी इससे बड़ी कोई दौलत नहीं है, क्योंकि जब अल्लाह किसी को इल्म देता है, दनाई देता है, हिकमत देता है, तो तब उसका मुकाम जो है ना अल्लाह ताला बुलंद करता है। उस पर ईमान लाने से उसका जो है ना अमल में रिफ़ाइनमेंट आती है, परफेक्शन आती है। तो हमें अपने इल्म में इजाफ़े की कोशिश करते रहना चाहिए और अपना टाइम जो है वो हमें मैक्सिमम कोशिश करनी चाहिए कि हम निकालें कि हम इस मैसेज को समझें। ये आपकी ज़िंदगी की जो है ना कामयाबी के लिए भी उतना ही ज़रूरी है जितना कि अब्दी ज़िंदगी की कामयाबी के लिए, बल्कि ये तो सब का सब इस ज़िंदगी की कामयाबी के लिए। तो यही वो चीज़ें हैं जब आप उन पे अमल करते हैं, सीधे रास्ते पे आते हैं, जो आपको दरअसल सुकून की दौलत देता है, ज़िंदगी को मकसद देता है और ज़िंदगी को ऐसा सीधा रास्ता देता है कि जिस पर आपको दुनिया भी मिल जाती है और दीन भी मिल जाता है, दोनों चीज़ें। तो आयत नंबर 5, यकीनन अल्लाह ताला पर ज़मीन और आसमान की कोई चीज़ पोशीदा नहीं। यानी यहाँ अल्लाह हमें जब ईमान लाने की दावत देता है तो वो कहता है कि वो हर राज से वाकिफ़ है, वो दिलों के हाल और नीयत से वाकिफ़ है। तो हमारी नीयत, हमारे अमाल अल्लाह के लिए जो है ना बिल्कुल खालिस होने चाहिए। हमें जो है एक उसमें यह है कि आप कोशिश तो करें, आपकी नीयत में तो हो कि हाँ मुझे ऐसा करना है। फिर उसके बाद आप क्या कर पाते हैं कोशिश के बावजूद भी, तो वो आपके और अल्लाह के दरमियान है। लेकिन हमें जो है अपने अंदर जो है ना हमारे ताल्लुक़ में अल्लाह के साथ ईमानदारी होनी चाहिए। नंबर 6, वो माँ के रहम में
تمہاری صورتیں جس طرح کی چاہتا ہے بناتا ہے، اس کے سوا کوئی معبود برحق نہیں، وہ غالب اور حکمت والا ہے۔ تو اس میں اللہ کہہ رہا ہے کہ ہر چیز پر وہ قادر ہے، جو بھی جو ہے وہ رحم مادر میں جو ہے انسان کی تخلیق کرتا ہے، اس کا پورا کنٹرول کرتا ہے، اور انسان کو جو ہے وہ اس تخلیق کو دنیا میں لاتا ہے، وہ ہر چیز پر قادر ہے۔ اور یہ چونکہ یہاں پہ نصرانیوں کے بارے میں بتانا ہے، تو یہاں پہ اللہ تعالیٰ اس کو سٹارٹ میں یہ جو ہے بتا رہا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہی ہر انسان کو پیدا کرتا ہے، اور کوئی انسان، دنیا کی کوئی ہستی میں ہمیں کبھی بھی خدا والی صفات جو ہے یا خدا کے مقابلے پر نہیں آ سکتی۔ کوئی دراصل خدا کا بیٹا نہیں، خدا کی کوئی اولاد نہیں۔ تو اللہ تعالیٰ واحد ہے، اور یہ جو بات ہے نا، یہ جو بات خود تورات اور انجیل میں بھی یہی ذکر ہے۔ تورات جو ہے 40 سال میں حضرت موسیٰ علیہ السلام پر نازل ہوئی، ان میں سے 10 احکام وہ ہیں جو اللہ تعالیٰ نے پتھر کی تختیوں پر نازل کیے، 10 کمانڈمنٹس۔ ان 10 کمانڈمنٹس میں جس کو یہ پوری کی پوری تورات کے جو انجیل کا حصہ ہے، یعنی اولڈ ٹیسٹامنٹ کو بھی کرسچنز نے ایکسیپٹ کیا، تمام نبیوں نے پرانے لٹریچر کو جو ہے نا اپنی حصہ بنایا، اس پر ایمان لائے۔ تو یہ 10 کمانڈمنٹس پہ کرسچن اور جوز دونوں بلیو کرتے ہیں۔ آپ دیکھیں جی 10 کمانڈمنٹس میں پہلا پوائنٹ کیا ہے؟ پہلا پوائنٹ یہ ہے کہ اپنے رب کے ساتھ کسی کو معبود نہ بناؤ۔ پہلا پوائنٹ ہی یہ ہے کہ رب کے ساتھ کوئی رب کے علاوہ عبادت کے لائق نہیں، یعنی رب ایک ہے اور اس کے علاوہ کوئی معبود نہیں، کوئی عبادت کے لائق نہیں۔ تو اس پہلی بات کو اگر جیوز اور کرسچن سمجھ جائیں تو وہ جو ہے رب کے ایک ہونے اور اس کے واحد ہونے اور اس کے عبادت کسی اور کی نہیں ہو سکتی، اس چیز سے ہی وہ جو ہے ان کے لیے بالکل سچائی کھل جاتی ہے۔ اس کے بعد دوسری چیز دیکھیں جو 10 کمانڈمنٹس میں دوسرا کمانڈمنٹ ہے، وہ کیا ہے کہ بت نہ بنانا، چاہے کوئی چیز آسمان کی ہو، چاہے کوئی چیز کوئی امپریس کرنے والی زمین کی ہو، چاہے ہواؤں کی ہو، تو جو ہے نا چاہے پانی سمندر کی ہو، تو بت نہیں بنانے، کیونکہ تمہارا رب غیور رب ہے۔ تو وہ جو ہے نہ کسی کو نہ کوئی بت بنانا اور نہ ان بتوں کی خدمت کرنا، جیسا کہ چڑھاوے چڑھانا اور یہ وہ ہوتا ہے۔ یعنی کہ سیکنڈ کمانڈمنٹ جو ہے نا، جو ہے دوسرا جو حکم ہے جو تھی تورات کا، وہ یہ ہے کہ بت نہ بنا۔ اور تیسرا حکم کیا ہے کہ اپنے رب کا نام استعمال نہ کرنا، کسی غلط مقصد کے لیے نہ کرنا استعمال، کہ اس نے یہ کہا، اس نے اپنے فائدے کے لیے اور دوسروں کو جہالت کی طرف لے جانے کے لیے، کسی مقصد کے لیے، کسی غلط فہمی میں رب کا نام کا مس یوز نہ کرنا۔ تو چوتھا پھر سبت کے قانون کے حوالے سے، اور اس طرح باقی مین جو 10 کمانڈمنٹس تھے وہ یہ پتھر پہ لکھ کے آگے تھے کہ کوئی اس کو چینج نہ کر پائے۔ تو جو چیز پتھر پہ لکھ کے آگے کہ چینج نہ کر پائے، اس میں پہلی بات یہ ہے کہ رب کے سوا کسی کوئی معبود نہیں۔ تو باقی بھی میجر احکامات وہی ہیں جو تمام مذاہب میں ہیں۔ فرق صرف اس میں یہ ہے کہ عبادت کا دن سبت کا دن کہا گیا ہے، وہ اس وقت جو ہے وہ ہفتے کا دن ہی عبادت کا دن تھا۔ اللہ نے 6 دنوں میں، یہاں کہا گیا اللہ نے 6 دنوں میں دنیا بنائی، 7ویں دن آرام کیا، تو 6 دن جو ہے نا ہفتے میں کام کریں۔ ہفتے والے دن جو ہے نہ کام کرنا ہے، نہ اپنے مویشیوں کو، نہ اپنے گھر کے ملازموں کو، سب کو جو ہے نا ایک دن صرف سب کے لیے عبادت کے لیے، اس میں کام نہ کریں۔ تو یہ اللہ تعالیٰ نے ان کے اوپر یہ فرض کیا تھا۔ اس کے بعد جو ان 10 کمانڈمنٹس میں آتا ہے کہ قتل نہیں کرنا، چوری نہیں کرنی، زنا نہیں کرنا۔ اس کے بعد آتا ہے اپنے پڑوسی کے حوالے سے جھوٹی گواہی نہ دیں، یعنی کسی کو جانتے ہیں جھوٹی گواہی نہیں دیں۔ اپنے پڑوسی کے گھر کا لالچ نہیں کرنا، 10 آتا ہے اپنے پڑوسی کے گھر کا لالچ نہیں کرنا، نہ اس کی فیملی کا، نہ اس کے ملازموں کا، نہ اس کے مال کا، کسی بھی چیز کا بھی۔ یعنی کہ جو ہے نا جن کو جانتے ہیں وہاں پہ کوئی ایکسپلائٹیشن نہیں کرنی، چاہے وہ آپ سے اسٹیٹس میں چھوٹا ہے اور جو ہے نا آپ کی چل سکتی ہے، تو لیکن کسی بھی طرح کا جو ہے نا ناحق ظلم، کسی بھی طرح کی جو ہے نا گناہ نہیں کرنا۔ تو یہ دیکھیں جی 10 کمانڈمنٹس ہیں جن میں کوئی تحریف نہیں ہے، اور یہ سارے وہ بڑی بڑی چیزیں ہیں کہ جو آج آپ دیکھیں تو آج کے معاشرے میں یہ برائیاں کتنی تیزی سے جو ہے نا وہ پھیل رہی ہیں، جبکہ اللہ نے یہ حکم ان کو بھی پتھروں پہ لکھ کر دے دیا تھا کہ اس میں کوئی بدل نہ پائے، کوئی اس کو بدلے نہ۔ اس کے سوا کوئی معبود برحق نہیں، وہ غالب اور حکمت والا ہے۔ یعنی کہ اللہ تعالیٰ جو ہے نا اصل اسٹریٹجی میکر، اصل پلانر جو ہے نا پلانز بنانے والا، وہ اللہ تعالیٰ ہے، اور اس کی ہر بات میں حکمت ہے۔ اور جو ہے اس لیے جو ہے اللہ کی جو ہے وحدانیت کو ہم نے اسی طرح قبول کرنا ہے، اور کسی بھی فائدے کے لیے بدنیتی سے
دوسرے مذاہب کو نیچا دکھانے کے لیے جب ہم اللہ کے احکام کو کوئی بھی قوم بدلتی ہے تو اللہ تعالیٰ پھر جو ہے اس کو اس کی سزا دے گا ایسے لوگوں کو۔ تو آیت نمبر 6 تک آج کا لیکچر ختم ہوا۔ انشاءاللہ نیکسٹ لیکچر میں آپ سے ملاقات ہوگی۔ اللہ حافظ۔